सर्वे का सिलसिला जो है अड्डा बम मोड़ PP 223 NA 153 में है। और यहाँ पर जो है इलेक्शन के हवाले से हम बात करें तो गहमा गहमी है। PP 223 में बहुत से जो है कैंडिडेट हैं, आज़ाद भी हैं और मुख्तलिफ पार्टियों के भी हैं। और यहाँ हमारे साथ दोस्त मौजूद हैं, हम उनसे जानना चाहते हैं कि यहाँ आप किस को देखना चाहते हैं। यहाँ आपके वसेब के आपके हलके का एक नौजवान मलिक करार मुश्ताक लांग भी आ रहा है, और राना मोहम्मद तुफैल नून, शाजी अब्बास खाकी, राना तलाल, आज़ाद कैंडिडेट मुख्तलिफ। आप किस की हिमायत करना चाहते हैं और किस को जो है देखना चाहते हैं कि वो यहाँ पर जो है आए और मुंतखब हों हल्का PP 223 में। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि यहाँ पे तकरीबन जो कैंडिडेट्स हैं उनकी तादाद तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमें जो सूट करते हैं हमारी सोच के मुताबिक, यहाँ पर जो बड़ों से सुना है कि हमारे इलाके को बनाने में मलिक ग़ुलाम नाज़िक लांग और मलिक मुश्ताक लांग इनका बहुत बड़ा किरदार है। और ये बहुत ही दर्द दिल रखने वाले लीडर थे। और ये जो मलिक करार साहब आए हैं ये इन्हीं मलिक ग़ुलाम नाज़िक लांग साहब के पोते हैं, मलिक मुश्ताक लांग साहब के बेटे हैं। तो हमें तो इससे बेहतर कोई ऑप्शन लगता भी नहीं। और जो पहले हैं ऑलरेडी उनको तो हम देख चुके हैं, वो तो किसी काम के नहीं। इलाके की पसमानदगी आपके सामने है, इलाके में तो बिल्कुल ही बहरान मचा हुआ है किसी किस्म का भी। और ये जिस रोड पे आप खड़े हुए हैं ये राना मोहम्मद कासिम नून साहब की बदौलत है। तो राना मोहम्मद कासिम नून जो है वो भी इलाके के लिए ऐसे ही अच्छे काम करने वाले लीडर हैं। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि इस इलाके से किसी और लीडर को सपोर्ट करना चाहिए। ज़मीर की आवाज़ है, हर आदमी की अपनी सोच है। मेरी सोच तो यही है कि राना मोहम्मद कासिम नून ने जो हमें ये सड़क का ही तोहफ़ा दिया है यही बहुत बड़ा है। हमें यहाँ से जलालपुर जाने के लिए 1 से 1.5 घंटा लगता था, गाड़ियों का नुकसान, मोटरसाइकिलों का नुकसान। ये उसके बाद ये अब मेन रोड जो दिया है ये हमारी आने वाली नस्लों के लिए भी। और इस रोड के बनने से सिर्फ एक सड़क को नहीं देखा जाता, इस सड़क के बन जाने से यहाँ पे रोज़गार के इतने मौके पैदा हुए हैं बहुत ही ज़्यादा। जगह जगह पे पंप्स लग गए हैं, होटलिंग हो रही है। तो ये सब कुछ जो है ये राना साहब की बदौलत है। तो इस सब अच्छा ये हमें बताएं कि आप कह रहे हैं कि मलिक ग़ुलाम नाज़िक मरहूम, मलिक मुश्ताक लांग मरहूम ने इस इलाके की महरूमियों को ख़त्म किया, तरक्याती काम दिए। उनके जाने के बाद जो है उनकी बेगम मोहतरमा नगमा मुश्ताक लांग साहिबा वो हल्का PP 224 में थी सिटी जलालपुर में। और ये हल्का जो है एक पासमानदा इलाका है और काफ़ी अरसा बाद जो है लांग कौम से यहाँ पर जो है किसी ने शिरकत की यहाँ पर इलेक्शन लड़ने की। अच्छा ये बताएं कि नौजवान है क्या उनके ऊपर उम्मीदें लगाए बैठे हैं नौजवान क़यादत, यहाँ के नौजवान लड़के और बुज़ुर्ग वो क्या देखते हैं आगे, उनका मुस्तकबिल कैसा देखते हैं, इलाके की महरूमियत क्या देखते हैं, पासमानदगी को कैसे देखते हैं आप? जी जी, ये एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि जो नगमा मुश्ताक लांग साहिबा हैं वो हमारे हलके से जो साथ वाला हलका है वो उधर से इलेक्शन लड़ती रही हैं। लेकिन उसके बावजूद एक सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं कि जिस जगह आप खड़े हैं आज से कोई 5-7 साल पहले तक ये बेले वाला यूनियन कौंसिल थी। तो इस लिहाज से हम इस घर के साथ बहुत ही ज़्यादा अटैच थे। और ये जिस मौजूदा थेगला में खड़े हैं मलिक ग़ुलाम नाज़िक और मलिक मुश्ताक के दौर में तो यहाँ से उनके ख़िलाफ़ वोट मिलना ही नामुमकिन होता था। लेकिन फिर ये तो कुछ मजबूरियों के बायस या सियासी बेस पे जैसे भी हुआ नगमा मुश्ताक लांग साहिबा को वहाँ पे इलेक्शन लड़ना पड़ा जलालपुर वाले हलके में। और हमारे से ये यूनियन कौंसिल से भी हम कट गए, हमारा मौजा निकाला गया है बेले वाला से। तो इस लिहाज से हम थोड़े से दूर हो गए। लेकिन उन्होंने आज तक हमें अकेला नहीं छोड़ा। नगमा मुश्ताक लांग साहिबा चाहे साथ वाले हल्के से इलेक्शन लड़ती हैं, हमारे साथ वो कांटेक्ट में रहती हैं, खुशी गमी सब वो हमारे साथ हमारे सर पे हाथ रखती हैं। और हाँ ये तो है कि वो एक औरत हैं, उनके 100 मसाइल हैं जो मलिक मुश्ताक लांग साहब करके गए हैं। वो अब ये लेडीज़ ही इनके लिए तो इतना नामुमकिन था।
تو اس لیے یہ اب ملک مشتاق لانگ صاحب کے جو ہمارے خواب ہیں، جو ملک مشتاق لانگ صاحب کام ادھورے چھوڑ کر گئے ہیں، وہ کام یہ نوجوان ہمارا بھائی ہے اور درد دل رکھنے والا نیا لیڈر آیا ہے، اور انشاءاللہ یہ بہت بھاری اکثریت سے کامیاب بھی ہوگا. ہمیں اسے بہت سی توقعات ہیں، اور میری کیا پورا علاقہ، پورا حلقہ ان سے بہت ساری توقعات لگا کے بیٹھا ہے. بہت اچھے لیڈر ہیں. اچھا، یہاں آپ کھڑے ہیں، یہ مرکز ہے، سیاسی مرکز اڈا بم موڑ. اس کی کیا پوزیشن دیکھتے ہیں یہاں پر؟ کس طرح وہ کتنی حمایت سے، آپ کی حمایت سے وہ منتخب ہوں گے یا لیڈ دیں گے، یا کیسے مقابلہ رہے گا یہاں بم؟ دیکھیں، یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ 16-17 سال کے بعد یہ اس حلقے سے دوبارہ آ کے ہمارے ساتھ کچھ تھوڑا بہت اٹیچ ہو رہے ہیں. ہاں، وہ نئے آ رہے ہیں، نیا حلقہ ہے، نئے نسل اور نوجوان جو ان کے ساتھ ٹچ ہوئے ہیں. ہاں، اوورال آپ دیکھیں تو، کیونکہ آپ یہاں کے مقامی ہیں، ہاں آپ کو تو یہ میں اپنی بتا دوں کہ میں مطلب غلام عباس کھاکی کے گروپ کا ہوں، اور رانا قاسم نون بھی ادھر ہی ہوتے تھے، لیکن یہ تو پہلے سے ہی علیحدگی ہو چکی ہے ان میں. تو ہم وہ گروپ چھوڑ کے ملک قرار پہ بھروسہ کر کے، اعتماد کر کے، نوجوان کی عادت ہے، اس لیے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور ہمیں بہت سی توقعات ہیں. اور یہ جو ہار جیت ہے، اس کی تو اعداد و شمار تو بتانا ناممکن ہے، کیونکہ یہ لنگا صاحبان نے بہت پرانا حلقہ ہے ان کا. اگر انہوں نے ورک بھی کیا ہے، یہ تو نہیں ہے کہ آخر ٹھیک ہے وہ یہاں پہ ووٹ لیتے رہے ہیں، ان کے گھر ہیں، تعلقات ہیں، بینیفٹ تو انہیں بھی ملے گا، لیکن ان کو بینیفٹ جو ملے تو بالکل نئے ہیں. اب ایک آدمی ملتان سے اٹھتا ہے، یہاں پہ آ کے الیکشن لڑتا ہے، اور وہ ووٹ لے جائے، اس حلقے سے ایم پی اے منتخب ہو جائے، تو بہت بڑی بات ہے میری سوچ میں. ملک قرار مشتاق لانگ کی بہت ہی، اللہ نے چاہا تو بہت اچھی لیڈ سے جیتیں گے. ان بھائی جان کا بھی یہی کہنا ہے کہ نوجوان قیادت ہے اور پہلی مرتبہ جو ہے یہاں پر آ رہے ہیں، اور یہاں ہم دیکھیں تو مضبوط کینڈیڈیٹ ہے، اور ہم امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ انشاءاللہ اس علاقے سے بھرپور حمایت کے ساتھ پورے پینل کو منتخب کرائیں گے. پھر تسا کے کو منتخب کرنا چاہتے ہوئے تو سپورٹ کہندے نال ہے؟ پہلے تو سنڈے سو اتلا ووٹ ایم این اے دا رانا قاسم صاحب کو، شیر دا انتخابی نشان انہوں دا شیر ہے، تو باقی تلواں اپنا لانگ برادری ملک قرار مشتاق لانگ کو. اچھا، تسا مثلا این پینل کو مکمل ملک قرار دا جڑا پینل ہے اتنے تلے تو کو منتخب کروے؟ جی انشاءاللہ حکم منتخب ہے. اچھا، اتھو دے نوجوانے دے این حلقے دے جتا تسا ودے وے، اتھو دے کیا ویوز ہیں، کیا لوگ چاہن بھائی کے کو منتخب دیکھنا چاہن بھائی این حلقے دے مسائلے دے وجہ نال؟ انہیں کوئی دیکھنا چاہتے رانا قاسم صاحب کو انہیں کام کیتے، علاقے دے اچھے کام کیتے ہیں، روڈ وغیرہ بنوائیں، جلال پور تو شوج آباد تو جلال پور تک روڈ وغیرہ بنوائیں. باقی اتھا میاں والے تے بھی کام شام کیتے ہیں، اتھا وہ دیتے ہیں فنڈ وغیرہ دے تے کھڑا وغیرہ لگے. بس انہیں کوئی دیکھنا چاہنا ہے. ووٹ دیندے پے؟ بالکل صحیح، ساڈا فخر ہے ملک قرار لانگ صاحب امیدوار ہیں ایم پی اے تے پہلے پرلے حلقے لڑتے رہ گئے، ہن ساڈے حلقے چ آ گئے. انشاءاللہ انہاں کو بھرپور سپورٹ ہی کرے سوں، ووٹ ہی دیسوں بھی صحیح، ڈیویسوں بھی صحیح انشاءاللہ، اور ون ہی کرے سوں. انہاں دا یہ آکھنا ہے کہ انشاءاللہ جڑا ہے حلقہ پی پی 223 وچ اساں ملک قرار کو نویں چہرے کو دیکھنا چاہتے تھے اور منتخب کروے. کے کو ووٹ دیندے پے؟ تہاڈا پہلا ووٹ ہے تلے ملک قرار لانگ، ساری قوم لانگ دا فخر دے مان، اور دوجا ووٹ میں دیسان ڈاکٹر ریاض این حلقے دے اندر جڑا ہے پی پی 223 تے کے کو این دفعہ ووٹ دیندے پے، منتخب کرویندے پے؟ محترم جی ایک ملک قرار کو تے رانا قاسم کو. اچھا، کیا وجہ نواں چہرہ ہے ملک قرار لانگ کی میں اعتماد کرنے پہ ہوتا؟ بہترین پہلی دفعہ اٹھی ہے. اچھا، بہو کیا اتھا آندے ان علاقے چ ورک شرک ہے انہاں دے؟ جی جی منتخب کرویندے پے؟ قرار کو. قرار کو. اور تسا کیا؟ اقرار کو. اچھا، سارے نال بے دوست موجود ہیں، تسا کے کو دیندے پے؟ قرار بھائی. قرار کو. قرار انہاں دا یہ آکھنا ہے کہ نواں چہرہ ہے اور پہلی دفعہ آندا پہ کہ انہاں تے اعتماد کرنے 273 وچ کے کو ووٹ دیندے پے؟ قرار کو. اچھا، ملک قرار کو کیڑی وجہ تو دیندے پے حالانکہ وہ پہلی دفعہ آندے پے؟ ٹھیک ہے، ساڈا اپنا جرا دل کرنا پیا سننے دے. محبت ہے. ہاں محبت ہے. اچھا، این دفعہ اتھا حلقہ پی پی 223 وچ کے کو منتخب کرویندے پے؟ کیڑا کینڈیڈیٹ ہے تہاڈا؟ انشاءاللہ ملک قرار کو جتوے سوں، رانا قاسم کو جتوے سوں انشاءاللہ. مسلم لیگ نون دے پینل تے حمایت کرندے پے؟ انشاءاللہ. اچھا، این جانوالی اندر وسطی جانوالی وچ
क्या सूरत हाल दे थे पे भाई चौखे तकरीबन क्या किवें रासी कहंदा पैनल بھی ساریاں دی نظر دی پئی ہے تو اللہ کو پتہ کہ انشاءاللہ شیر جیتے سی اچھا تسا پور امید ہے انشاءاللہ آپ شیر نال ہیں شیر جیتے سی انہاں دا آکھنا ہے کہ مسلم لیگ نون دا جڑا ایتھا پینل ہے تو انہیں کو اسا منتخب کروے بھی موجود ہیں ایتھا حلقہ پی پی 293 وچ این پھیری تسا کے کو وونڈے دے پے اسا آزاد امیدوار ہیں زی کاظم خان لگا کے پیالہ انتخابی شابی شان اچھا اے این پھیری آزاد پینل دی حمایت کرن دے پھیری حلقہ پی پی 293 وچ گہمی ہے مختلف کینڈیڈیٹ ہیں آزاد بھی ہیں پارٹیاں دے لوگ بھی ہیں تا ایتھوں دا نوجوان قیادت بھی جڑا ہے ملک قرار مشتاق لانگ بھی ہے تا تسا کے کو این پھیری دے پے اساں صحیح ہے تھے ملک قرار نال بھی رانے قاسم نال بھی اتے تلے شیر کو ووٹ دیندے پے ہیں تسا مسلم لیگ نون دے پینل دی حمایت کرن دے جی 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 ایویں گل ہے نون لیگ تے صحیح ہے ووٹر ہے صاحب تسا ایتھا بام موڑ بیٹھے ہوئے تا کیا ویوز ہیں کہ کیا چاہت محبت ہے کیڑی پارٹی نال لوگ رکھ دن پارٹی یہ ہے کل جلسہ تھے کہ بم موڑے تے امید ہے رانا قاسم بنوے سی اتھو کنے ساڈے حلقے جو بھی اچھا تسا امیداں لئی کھڑے ہوئے کہ نون لیگ دے پینل کو اتھو جتوے کامیاب انشاءاللہ کامیاب کروے سوں سارے نال بے دوست بھی موجود ہیں اور اسا انہاں کنے پوچھوں کہ حلقہ پی پی 293 دے اندر این پھر تسا کے کو منتخب کروندے پے انشاءاللہ اسیں ساری دا بھرپور کوشش ہے ملک قرار لانگ صاحب دی تے اللہ انہیں کو کامیاب بھی کرے سی دوجا نمبر تے جے رہن پورا پینل ہی کامیاب تھی سی انشاءاللہ ساری دعا ہے اتے تلے تسا نون لیگ دی حمایت کرن انشاءاللہ اللہ دے فضل و کرم نال اتے تلے کیا این علاقے دی صورتحال ہے کہ کیا کیویں راسی انہاں دا اپنا جیت دا کیویں دے پے جیت سن ہر سن کیا بیلنس عوامی ویوز کیا ہیں انشاءاللہ سن ساری تو امید ہے کہ جتے سن تے بھاری اکثریت نال ملک قرار لانگ دفعہ نمودار سے سن ساری ینگ نسل دے لیڈر ہیں انشاءاللہ ساری کوشش ہے کہ اساں انہاں کو گنتے جاسوں انہاں دا بھی آکھنا ہے کہ نوجوان قیادت ہے اور اسا انشاءاللہ جڑا ہے انہاں کو بھرپور حمایت نال جڑا ہے منتخب کرے سو سارے نال بے دوست بھی موجود ہیں ایتھا اڈا بم موڑ تے اسا انہاں کنے پوچھدے سے کہ تسا کے کوئی پھر ایتھا دے دے وے منتخب کرویندے پے وے این حلقہ پی پی 293 وچ انشاءاللہ ستیں شیر کو ووٹ دیندے پے ہیں ادھر تلے انشاءاللہ شیر کامیاب تھی سی اور بہویں جیت دا نشان بڑھ سن اچھا کیا امیداں لئی کھڑے وے ایتھوں دی قیادت نال جے اتو پارٹی نال محبت رکھ دے وے تھوں دی قیادت بھی تے اتری پارٹی بھی بہت ساری جذبے نال جوش نال ووٹ جتویندے پے انشاءاللہ اسا بھی انہاں نال کھڑے ہیں انشاءاللہ یہ پینل جیت سی ایتھا بم موڑ دی کیا صورتحال راسی معمولی صورتحال یہ ہے کہ پورا ہی حلقہ شیر دے نال کھڑے دیا تے انشاءاللہ شیر دی جیت تھی اچھا مختلف پارٹیاں ہیں این پھری آزاد کینڈیڈیٹ بھی مضبوط ہیں اور تساں این پھری شیر تے امیداں لئی ہوئے جی انشاءاللہ انہاں دا بھی یہ آکھنا کہ انشاءاللہ جڑا ہے این جگہ تو اساں انہاں کو بھرپور حمایت نال منتخب کرے سو تو این پھر اعتماد کرن دے پے اور کے کو سپورٹ کرن دے پے تلے سپورٹ ملک قرار لانگ کو کیا وجہ ہو پہلی دفعہ آندے پن کیا خوبی بس برادری دی وجہ پہلی دفعہ آندے پنی واسطے اچھا قوم دی ایک چاہت محبت بالکل بالکل ہمارے نال بے دوست موجود ہیں اساں انہاں کنے پوچھوں کہ حلقہ پی پی 293 وچ این دفعہ گہمی ہے سیاسی این اڈے بم موڑے چ تسا کیا دے دے پے وے شادی عباس کھاکی ہے اور رانا طفیل نون ہے طلال ہے تواڈے علاقے دا ایک نوجوان ملک قرار مشتاق لانگ ہے تو تسا کیندے ہوتے ہی پھر اعتماد کرن دے پے اور کے کو منتخب کروندے پے انشاءاللہ رانا صاحب کو کروے سوں ملک قرار صاحب کو اچھا مسلم لیگ نون دے پینل کو جے نون دے پینل کیا خواہشاں امیداں لئی کھڑے وے انہاں نال انہوں خواہشاں اچھے لئی کھڑے ہیں فراج ہسپتال دا وعدہ کیتے رانا صاحب جڑا وعدہ کرے وہ پورا کرن سارے نال اچھا انہاں دا آکھنا ہے کہ جڑے بھی انہاں دے وعدے ہونے تا او وعدے دی تکمیل پوری کرن اور اساں این وجہ تو جڑا ہے او ساڈے پسندیدہ لیڈر ہیں اساں انہیں کو منتخب کروے سو سارے نال بے دوست بھی موجود ہیں اور اتھا اڈا بم موڑ دی صورتحال اگر دیکھوں حلقہ پی پی 293 تا مختلف کینڈیڈیٹ ہیں آزاد ہیں اور پارٹیاں دے بھی لوگ ہیں تو تسا این پھری کیا صورتحال دے تھے پے اور تسا ذاتی کے کو ووٹ دے پے تے اوورال ایتھوں تے کیا ویوز ہیں
अस्सलाम वालेकुम भाई जान इतना कहन कर असल वोट राणे कासम साहब को रेंदे पैसे ओवरऑल भी राणे कासम को बहु लोग चाहण लेन उन्हें कम कितन तरक्की तले पीपी 223 को देखो तलवी सीट को ता उनका क्या तो सभी देखो तले भी इंशाल्लाह करार लांग मुश्ताक साहब जिस दिन वोट वहां को देसो शेर को अच्छा करार मुश्ताक लांग पहली दफा आंदे पे ते इथा क्या चाहते इथा ई अडे बम मोड़े च क्या मोहब्बत लोग रखते बहु लोग मोहब्बत रखते पेन उन्होंने हमदर्दी नाल बहु लोगों की बड़ी हमदर्दी उन्होंने नाल लोगों को इंशाल्लाह कामयाब थी सन ये दोस्त भी जड़ा है उन्होंने कामयाबी किते पुरजोश पुर उम्मीद है वादन के नवा खून है और नवी क़यादत है ता इंशाल्लाह वो मुंतखब थी बे नौजवान भी मौजूद हैं इन दफ़ा के को वोट देंदे पे मलिक करार लांग अच्छा तुसा भाई जान ई फिर के को वोट देंदे पे इंशाल्लाह शेर को मलिक करार लांग अच्छा क्या सूरत हाल लगती है ये डब्बा मोड़ते क्या कौन यो करे सी जीते सी इंशाल्लाह मलिक करार जीते सी और इंशाल्लाह विनर वैसे बकायदा लीड दे सी अच्छा तुसा नौजवान क़यादत नाल मोहब्बत करें इंशाल्लाह करें और खड़े भी हैं खड़े भी रहो मलिक करार मुश्ताक लांग जिंदाबाद अच्छा तुसा क्या आखसो के कुड़े सो ਤੁਹਾਡਾ वो मलिक करार लांग नगमा मुश्ताक इन्हें दा भी ये आखना है कि मलिक करार मुश्ताक लांग नौजवान है और मोहब्बत भाई रख दे से असा ता ई वजह तो जड़ा उन्हें को मुंतखब करवे सो वोट देंदे मलिक करार लांग क्या वजह बस मोहब्बत है दिली घराना है अच्छा मोहब्बत चाहत रख दे तुसा भाई अंसारे अच्छा नौजवान क़यादत है तो क्या उम्मीद लई खड़े वे अगर वो मुंतखब थी वेनन तो क्या वो तुहाडे उम्मीद है तो पूरे उतर सन इंशाल्लाह पूरे उतर सन अच्छा ये नौजवान भी यो जड़ा है अपना हौसला दिखेन के इंशाल्लाह जड़ा वो मुंतखब थी नन ता साडे उम्मीदें तो पूरे उतर सन और नौजवान ही वजह तो असा उन नाल मोहब्बत रखते बे दोस्त भी मौजूद हैं तुसा यहीं पर तले के को वोट दे तले ता फिलहाल सोचा गया नहीं उतला वोट मतलब करार है इन्हें दोस्तों को पता कह नहीं तले होते लेकिन मतलब करार मुश्ताक लांग नाल मोहब्बत करें इजहार पे करें हैं कि किवें नौजवान है और क्या आखना चाहो तो सब नौजवान को कि किवें उनकी हिमायत करें नहीं ठीक है प्यार मोहब्बत है बिरा है इखलाक प्यार जी जी इखलाक प्यार वाले कोई काम पे जाता वही नाल खड़ देन साडे मलिक करार लांग जिंदाबाद इन्हें दा आखना है कि नौजवान क़यादत है और असा इतमाद करें से और इंशाल्लाह उन्हें को मुंतखब कर ई दफ़ा तुम्हारे इलाके हल्का पीपी 223 के अंदर मुख्तलिफ कैंडिडेट हैं शाजी अब्बास खाकी साहब है राणा तुफैल नून है राणा तलाल है और इतू वसेब दा नौजवान मलिक करार मुश्ताक लांगे आज़ाद भी हैं ता ई दफ़ा के को देते पे के को मुंतखब करवे तो असा पहले तो सारे को देख कीते होना सा नौजवान क़यादत को मुंतखब करे सो इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है मलिक करार साहब नौजवान क़यादत दे यूथ दी उम्मीद है पूरा उतर सन असा इंशाल्लाह मलिक नाजिक करीम लांग साहब अलमरूफ करार साहब को सपोर्ट ही करेंदे पे हैं वोट ही देंदे पे हैं इंशाल्लाह और यूथ को सपोर्ट करे सन उन्हें दे जड़े उम्मीद है उन्हें होते पूरा उतर सन इंशाल्लाह अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे सी अच्छा इथा तुसा इथा रांधे वे तुहाडा इलाका है अड्डा स्टाफ तो क्या देते वे कि बम मोड़ दी क्या सूरत हाल है कि में इथा तुसा जिन्हें को मुंतखब करना चाहते वे तो उन्हें दी कि में पोजीशन रसी इथा इंशाल्लाह अल्लाह कामयाब करे सी बाकी नौजवान क़यादत नौजवान बुजुर्ग बहुत सपोर्ट करें दे पेन क्योंकि पहले जड़े मुंतखब थींदे आने उन्हें इलाके किते कोई नहीं किया और नौजवान क़यादत को सपोर्ट करें दे पेन लोग भाई नवा बंदा आसी कम करवे सी इंशाल्लाह ही हिसाब नाल बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें दे पेन इंशाल्लाह करार साहब मुंतखब थी सन दे इलाके दे उम्मीद है पूरा अच्छा तुसा भी नौजवान है और तुम्हारी क़यादत भी नौजवान है तो तुसा नौजवान को क्या पैगाम देना चाहते वे कि वो केड़े तरीके उन्हें दे नाल खड़े असा नौजवान को पैगाम देना चाहते हैं कि जिस तरह नौजवान क़यादत आइए सामने इनको वोट ही देवें सपोर्ट ही करें ताकि यूथ को समझ सन नौजवान क़यादत ही नौजवानों को समझ सी उन्हें सपोर्ट करे सी उन्हें दे उम्मीद है पूरा उतर सी इंशाल्लाह असा यूथ को लिए उम्मीद रखते हैं कि वो मलिक करार साहब को सपोर्ट करे सन ताकि अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे इंशाल्लाह अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे इन्हों के भी इहो व्यूज़ हैं कि इतों की जी अवामी सूरत हाल है और नौजवान क़यादत है तो वो इजहार ख्याल यह करेंदी है कि असा जड़ा है मलिक करार मुश्ताक लांग नाल जड़ा है वो शाना बशाना खड़े से और इतना इंशाल्लाह उन्हें को मुंतखब करवे सू साकू उन्हें दे फुल इतमाद है सारे नाल बे दोस्त भी मौजूद हैं इतना अड्डा बम मोड़ एक मरकज़ है सियासी मरकज़ समझा में मुख्तलिफ कौमें के लोग हैं इतना मुख्तलिफ पार्टियों के लोग हैं
ई हल्का PP 223 ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਗਹਿਮਾ ਗਹਿਮੀ ਹੈ ई ਮਰਤਬਾ ਪਹਿਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ दू कैंडिडेट होंगे हैं हार जीत वाला मुकाबला तो ये फिर तो यह सूरत हाल के जेड़ा ज़्यादा गेम कर वैसी तो वो जीत वैसी मुंतखब थी वैसी तो शाजी अब्बास खाकी भी मजबूत कैंडिडेट है राणा तुफैल भी है तलाल भी है तो ये इलाके का नौजवान है कि आंदा पे लांग कौम का मलिक करार मुश्ताक लांग तो तुम उनको किमें देते हुए और बाकी वाले को किमें देते हुए जनाब अलासा मलिक करार लांग को मलिक गुलाम नाजिक लांग देते पैसे मलिक मुश्ताक लांग की तस्वीर देते पैसे और एक घर बहुत पुराना घर है और इलाके की खिदमत कर रहे हैं मलिक गुलाम नाजिक लांग बहुत खिदमत की है इलाके की भी और घर घर के उनका वोट है और एक नवा बाल है साफ असद ऊ नज़र न देते पैसे मलिक मुश्ताक लांग को देते पैसे वोट देते पैसे और इंशाअल्लाह ताला भारी अक्सरियत नाल मलिक करार जीत सी और राणा कासिम नोन साहब भी जीत सन और भारी अक्सरियत नाल जीत सन और शेर है और शेर ही हैं जिमें निशान उनका शेर है और इमें शेर दा लीडर है नो सादे के मुस्लिम लीग नून दा पैनल उते तले तो था मुंतखब ही फेरी करवे इंशाअल्लाह ज़रूर अच्छा इता बामोड़ दी क्या सूरत हाल है कि इता कीवें औरासन इथु दी पोलिंग जेडी नजदीकी इंशाअल्लाह जेरे बामोड़ दी जानवाली पोलिंग स्टेशन है थेगला पोलिंग स्टेशन है इने दो पोलिंग स्टेशन तो इंशाअल्लाह भारी अक्सरियत नाल जीतन लीड नाल जीतन इंशाअल्लाह अच्छा तुसा पर उम्मीद है इंशाअल्लाह पर उम्मीद अच्छा हुन इता अवराल असा इता बामोड़ देखू ता बाकी व्यूज़ तुसा उठते बांधे साफ ज़ाहिर है तुहाडा अड्डा स्टाफ है तो लोग कहते क्या व्यूज़ है लोग व्यूज़ बहुत अच्छे हैं और आदमी नौजवान शुआ रहा है इनको वोट दूँ इनको तो उभारूँ क्योंकि साढ़े सारा सेंगा है और असा उनको वेस नौजवान की आदत है उनको कम करने ये पुराने जी नहीं सारे को डिठी खड़े से और सारे को वोट डिठी खड़े से इन्हें साको तवक्को कहने के अगर सारी तरक्याती काम करा नौजवान बाल है और इनकी नौजवान की आदत है और नौजवान अगर मसाइल हैं नौकरियाँ हैं रोज़गार के मौके हैं तरक्याती काम हैं नौजवान जानते ये हूँ पिछले जो लोग गुजर गए उन्हें को नहीं पता और नौजवान की गाल कुछ बेहतर तरीके नाल लगा घेन के मान सकते और इंशाअल्लाह ताला मलिक करार लांग भारी अक्सरियत नाल जीत सी इन्हां दा इहो आखण है कि वो जड़ा है उन्हां दे डाडा मलिक गुलाम नाज़िक मरहूम उन्हां दे वालिद मोहतरम मलिक मुश्ताक लांग मरहूम ई तहसील वास्ते बहु ही जड़ा है काम कीते ने तरक्याती काम जड़ा है और वो आंदे पेन हल्का PP 223 पहली दफ़ा और इन्हें दा आखना है कि वह नौजवान और इतू ते जड़ा इलाके ते यंगस्टर नौजवान नस्ल है तो वह फुल उन्हें दे उते इतमाद करेंदी है और भरपूर जड़ा है वो हिमायत करेंदी पी है और इतू दे लोग भी जड़ा है वो मुहब्बत वो चाहत उन्हें दे वालिद दी उन्हें दे डाडे दी वो आवाम दे दिल च वसदी है और वो अपना मुहब्बत का इजहार भाई 8 फरवरी को दे सन जी इतना शाजी अब्बास खाकी राणा तुफैल नून तलाल मेहदी अब्बास खान लगा साहब और ई इलाके का वसेब दा नौजवान मलिक करार मुश्ताक लांग तो तुसा क्या सूरत हाल देते पे और तुआको किवें लगता पे कि कौन जड़ा है भाई विन करे सी और इथू जड़ा है ई अड्डा बामोड़ दे तो भाई कौन ही करे सी ऐसा को जड़ा है दसे सो भाईजान इंशाअल्लाह अज़ीज़ ई इलाके की खिदमत मलिक मुश्ताक लांग मरहूम ने की है उन्हें तहसील का दर्जा भी दिवाया है मलिक मुश्ताक लांग मरहूम उन्हें ई जितना तुसा मेरे कने पुछते पे ये यूनियन कौंसल मियाँपुर बेले वाला है तो लिहाजा उन्हें खिदमात को असा मद्दे नज़र रखते हुए वो सारे कैंडिडेट हैं मलिक करार साहब असा शेर ते मुहर ले सूँ और पूरे पैनल को जीतवे सूँ और इंशाअल्लाह भारी अक्सरियत नाल भी जीते सन अच्छा पूरे पैनल दी तुसा मुस्लिम लीग नून दी पूरे पैनल दी तुसा हिमायत करन देवे और तुसा इत्थों दे क्या देते वे तुसा उठते बांधे वे तुहाडा मरकज़ है अड्डा बामोड़ तो ये सियासी एक गढ़ भी समझा वेंदे क्योंकि मुख्तलिफ पार्टियों के लोग इतना वसते हैं तो क्या व्यूज़ हैं लोग कहते क्या सही मलिक करार लांग साहब बहुत भारी अक्सरियत नाल जीतेंदे पेन और इंशाअल्लाह वो इतनी लीड देंदे पेन वो जेरी मैं गिनतरी विच भी शुमार कोई नहीं अच्छा और इन्हें दा आखना है कि उन्होंने वालिद मोहतरम मलिक मुश्ताक लांग मरहूम ने तहसील किते जेड़े काम किते वो काबिल तहसीन हैं और वो हर बंदा उनका जड़ा है व्यूज़ दे सकता है कि कितना अच्छे काम किते और ये आदन भाई ई हल्के च पहली मरतबा वो आंदे पेन और नौजवान नस्ल हैं नौजवान कयादत है और साको इतमाद है कि वो आते इलाके जा महरूम या देखसन और काम करवे तुसा क्या नौजवान नस्ल को क्या पैगाम देना चाहते हैं नौजवान नस्ल को ये आखना चाहता क्योंकि मलिक करार लांग भी नौजवान है और जेरा भी नौजवान है वो नौजवान का दर्द समझते नौजवान जितने बेरोज़गार हैं जेरे नौकरियों की तलाश च मलिक साहब
دا منشور بھی ہے. میں جیویں ہی منتخب تھی سا میرے علاقے دے جتنے بھی نوجوان ہیں میں کوشش کرے سا انہیں کو کوئی نہ کوئی گورنمنٹ دی ویکنسی وچ ایڈجسٹ کروے سا. اور جیویں ملک مشتاق لانگ صاحب اپنے ترقیاتی کام کروائیں لوگوں کو نوکریاں دیوائیں وہ بھی بھرپور چاہتے ہیں. میں اپنے والد صاحب دے نقش قدم تے چلتے ہوئے میں لوگوں کو اپنے سرکاری نوکریوں میں بھرپور جو ہے نا ایڈجسٹمنٹ کرواواں. یہ ملک صاحب دا منشور ہے جن نال میں متفق ہوں. یہ گل کریں پہن کہ جی ملک مشتاق لانگ مرحوم کام کرا گئے ہیں علاقے دے تا انہیں دے بیٹے دے ملک قرار مشتاق لانگ دے بھی اوہ ویوز ہیں اوہ ویزن ہے کہ اساں ہوں ویزن دے نال جڑا ہے اساں چلسوں اور نوجوان قیادت جی میں اساں بھائی نوجوان اسے تو اساں نوجوان قیادت کو اپنے نال گھن تو ٹر سوں اور انہیں دے علاقے جا پاس بندیا باقی نوکریاں جڑا او مسائل او انشاءاللہ منتخب تھی تے دیکھ سوں اور اے آدھے پیان کہ انشاءاللہ اساں بھاری اکثریت نال جڑا ہے انہیں کو منتخب کروے سوئی تو کڈے تھے وہیں پھر کون لیڈ کروے ملک قرار لانگ کو. اچھا کیا امیداں لئی کھڑے ہوئے تو سا کم سے کم 15,000 تو جیتے سی ہو 20,000 ووٹ تو جیتے سی رانا قاسم نون ساڑھے مودے ووٹ ہے 5,500 مودا ہو تلا ملک اجاز لانگ ملک رفیق لانگ اور 4,000 ووٹ نکلنے اور 150 ووٹ بھی یہاں نکل سی اور ملک رفیق لانگ تو ملک اجاز لانگ تا نکل سی. اچھا تسا اتھا آندے وے اسٹاپ چوک مرکز اڈا طرح دے لوگ ہر پارٹی دے لوگ آنن تو کیا تو کو نظریہ لگتا ہے کیا ویوز ہیں کہ اتھا جتا کھڑے ہوئے بم موڑے کیا پوزیشن ہے بم موڑی ملک قرار لانگ تیرانا قاسم نون جت ویسے انشاءاللہ تعالی. نون لیگ دا پینل تو ساڈے دے وے مضبوط اور جلال پور ہسپتال لیتی ہے کچہریاں بنوانے تھانہ بنوایا سے انشاءاللہ تعالی مودا ہو تعالی ملک اجاز لانگ دے مودے تو 4,000 ووٹ کاشتی سی 200-300 ووٹ بے گن ویسے شیر والے تا گنسن 100 تو اور 50 ووٹ اتنے کہنا گنسن انشاءاللہ تعالی ملک قرار لانگ ہمارا بھائی ہے انشاءاللہ تعالی جیتی ویسی. سارے نال بے دوست بھی موجود ہیں تسا کیا ویوز رہندے وے ہلکا پی پی 223 دے حوالے نال کہ کو جیت دے دے پے کہ کو جیت نصیب تھی نون لیگ کو. اچھا نوجوان قیادت اور مختلف مضبوط تھڑے ہیں ای حلقے دے اندر ٹف ٹائم ہیک بے کو دے سن بہترین مقابلہ ہے تا کہ کو تسا تلویں سیٹ دے دے پے ملک قرار لانگ کو. اچھا کیا امیداں تسا لایا ہوئے نوجوان دے اوتے بڑے امیداں نوں دے نال نوجوان چھوکرا چنگے کام کرے سی انشاءاللہ اندا وڈیرے بہت اچھے کام کر گئے بڑا اچھا لڑکا ہے بڑے اچھے کام کرے سی نوجوان لیڈر ہے انشاءاللہ ہوندی بھی جیت ہے. جی ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ نوجوان قیادت ہے نوجوان لیڈر ہے اور ان کے والد محترم ملک مشتاق لانگ مرحوم نے علاقے کی محرومیہ اور تحصیل کے بہت ہی اچھے کام کیے ہیں وہ ان کے لیے قابل تحسین ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ اپنے والد محترم کی طرح انشاءاللہ مایوس نہیں کریں گے علاقے کو اور علاقے کی محرومیاں سمجھیں گے اور انشاءاللہ ہم ان کی بھرپور طریقے سے حمایت کریں. دفعہ کیکو دیتے پے وے کہ بڑھنا چاہیے اور تسا اپنے کہندے ہوتے اعتماد کریں دے اور ووٹ دے سو این دفعہ جڑا اسا اعتماد کیتے تے جڑا کو ووٹ دیندے پیسے جندا اور اسا امید کریں تو جیت سی بھی صحیح او ملک قرار مشتاق تھی گیا تے رانا قاسم نون تھی گیا تو پتہ ہے کہ رانا قاسم نون اتنے مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں اور ہر دفعہ وہی جیتے نہیں تھوں اور ماشاءاللہ انہیں کام بھی کیتے ہیں تے دوجی جڑی پارٹی اپنا قرار مشتاق تھی گیا اے بھائی نوجوان ہیں اور میں عوام کو بھی آکساں کہ ایک دفعہ انہیں کو آزمائیں انہیں ٹرسٹ کریں کہ دیکھیں وہ کیا کام کریں انہیں کو ووٹ دیں انہیں تاکہ وہ اپنا جڑا انہیں عوام واسطے درد ہے یا وہ جڑی انہیں ایک چیز ہے کہ وہ عوام واسطے کریں اور سب کو امید ہے کہ وہ سارے جو امید ہیں نا کہ انہیں تو پورا اتر سن تے وہ عوام واسطے کام ہی کرے سن تے انشاءاللہ وہ جتن بھی صحیح اپنے موضوع میں. اچھا تسائیں پڑھے لکھے ہوئے اور نوجوان بال بھی پڑھا لکھا ہے علاقے دے محرومیاں نوکریاں اے پراسس جڑا کراسس ہونے محرومیاں دے اے خوب سمجھ دے کہ پہلی دفعہ آندا پہ تو تسا این بارے کیا امیداں لایا ہوئے بھائی کیا تھی سی نہ پہلی دفعہ تسا آکھ سکدے وے کہ وہ پہلی دفعہ آندا پہ لیکن اوندا جڑا خاندان ہے وہ سارا سیاسی ہے اوندا ڈاڈا تھی گیا اوندا ابو جان تھی گیا اون دی امی تھی گئی سارے سیاست رہ گئے ٹھیک ہے نا انہیں کو پہلی دفعہ این حلقے چاہتے پہ اور نوجوان قیادت نال بزرگ نال ٹچ رہنا نویں لوگے نال انہیں کو اعتماد دیوانا اعتماد انہیں کنے حاصل کرنا تو اے تسا کیا دے دے کیا عوام انہیں دے اعتماد پورا اتر سی تھا
देखो सही बाकी तो हर बंदे दी अपनी होंदी ना जे को वोट देवे लेकिन ये है कि जी मैं रिकमेंड करे सा या जी मेरी ख्वाहिश है कि आवाम को आजमावना चाहिए उनको एक मौका देना चाहिए कि वो सारे वास्ते क्या कुछ कर सकता है जी ये एक अपील ये रिक्वेस्ट ये कि वो सारा भिरा है उनको एक मौका देवें कि वो आजमावें देखें कि वो क्या करें दे तो सब उम्मीद है कि वो काम करे सी था इंशाल्लाह इन्हें भाई जान का भी इहो आखण हा कि नौजवान पढ़े लिखे और उन्होंने डाडे उन्होंने वालिद मोहतरम ने तहसील किते बाकी बहु ही अच्छे काम किए और वो काबिल तहसीन हैं तो ई वजह तो नवे हल्के जड़े ऐन तो असा पुर उम्मीद ही से नौजवान ही पुर उम्मीद हैं कि उन्होंने उते इतमाद करें कि जड़ा है ई मरतबा उन्हें को आजमाऊँ ते इलाके की खुशहाली किते भाई आजमावना भी चाहिए वादन नौजवानों को भी असा यो आखना चाहते से कि हुण भी इंशाल्लाह पूरे सपोर्ट नाल वादे पेन के उन्होंने पैनल को मुंतखब करवे दोस्त भी मौजूद हैं असा उन्हें कने पूछते से कि ई दफ़ा के को वोट देंदे पे तुस कादम खान को शादी अब्बास को आज़ाद पैनल को ई दफ़ा पैनल को आज़ाद पैनल को अच्छा ये दोस्त आते बयान के असा ई दफ़ा जरा है आज़ाद पैनल की हिमायत करेंदे पे 223 अड्डा बम मोड़ है तो इतना क्या सूरत हाल है के को तुसा वोट देंदे पे शेर को देंदे पे उत्ते तले जा उत्ते तले अच्छा उत्ते तले तुसा नून लीग दे पैनल नाल खड़े वे तो क्या इथों दा दे देवे व्यूज़ क्या दे देवे क्या मालूमात है कि इथों दे लोगों चाहत है तुआडे इंदे नाल क्या इथों पोलिंग को मुंतखब करवे थे नहीं था बम मोड़ दे नज़दीक जेड़ा पोलिंग है इंशाल्लाह इतना रोड जरा बनाने था इंदी वजह तो ज़्यादा वोट है जरा था शेर को मिलता अच्छा जेड़ा ए तरक्कियाती एक मंसूबा है रोड दा ई वजह तो लोग दे अंदर बहुत बड़ा काम किया ने इन्हां दा आखना कि ए जेड़ा बम मोड़ रोड ए बनया पे वड्डा ता तरक्कियाती एक मंसूबा है कम थिया पे ता ई वजह लियो जेड़ा है लोग वोट देवना चाहते हैं इथा सियासी गहमा गहमी है मुख्तलिफ कैंडिडेट हैं शाजी अब्बास खाकी राना तुफैल नून राना तलाल मेहदी अब्बास खान साहब और इथों दे नौजवान सियासतदान इकबाल आंदे पर मलक करार मुश्ताक लांग ई हल्के पहली दफ़ा तो तुसा कहंदे होते इतमाद की खड़े वे ई फेरी के को मुंतखब करवेंदे पे इंशाअल्लाह मलक करार मुश्ताक लांग उते राणा कासिम नून बहुत अच्छे कैंडिडेट हैं साडे और बहुत अच्छे इंसान हैं मलक मुश्ताक लांग साहब तहसील जलालपुर जितना भी काम थे मलक मुश्ताक लांग साहब दे थे हैं और ए रोड जलालपुर तो शुजाबाद राना मोहम्मद कासिम नून और इंशाअल्लाह उते तले शेर अच्छा ई बम मोड़ मुस्लिम लीग नून दे तो को मकबूलियत नज़र आंदी है या कोई लेवल पहले से क्या मुख्तलिफ इंशाअल्लाह इतना शेर जीते सी वन या तुआडे भरपूर हिमायत है मुस्लिम लीग नून नाल मलक करार मुश्ताक लांग दे पैनल नाल इंशाअल्लाह मलक मुश्ताक लांग मुकम्मल पैनल अच्छा नौजवान बाल है नौजवान लीडर है आंदा पे तो क्या तो आपको लगता है कि इलाके के जड़े मसाइल हैं महरूम हैं क्या उन्हें को ख़त्म करे सन या उन है इंशाअल्लाह 100% उन्हें दा मंशूर है और मान साडा वसेब दा बरादरी दा फखर है इंशाअल्लाह उम्मीद है कम ज़रूर करे सन इन्हें का भी यो आखाना है कि नौजवान हैं और वो इन्हें मसले को समझते हैं जिथा रैली जलसे कार्नर मीटिंग यह भी गाल मुहाड़ होंदी है कि असा भाई जड़ा है इलाके जा महरूमिया ख़त्म करे सो और तरक्याती काम करे सो तो ये आदन भाई असा हुन मुतमईन ही थे इंशाअल्लाह असा भरपूर हिमायत नाल उन्हें को मुंतखब करें हाँ अड्डा बम मोड़ की सूरत हाल देखें तो यहाँ पर मुख्तलिफ लोगों के व्यूज़ भी हैं और कुछ लोग जो है इनकार करते हैं मीडिया के ऊपर आने के लिए वो कहते हैं कि हम व्यूज़ नहीं दे सकते ये हमारे जो है ज़ाती मामलात हैं इस वजह से चंद लोगों ने व्यूज़ दिए और आगे भी हम कोशिश करेंगे कि दोस्तों के व्यूज़ लें काफ़ी तादाद में लोगों ने व्यूज़ नहीं दिए मेरे नाल बे दोस्त भी मौजूद हैं अच्छा तुसा क्या इतना दे दे पे वहीं अड्डा बम मोड़ सियासी हवाले नाल दिखीजे तो के को वोट देंदे पे वहीं फिर शेर को देंदे पे अच्छा शेर को मलक करार मुश्ताक राणा कासिम नून को देना पैसा अच्छा दुहाई दी हिमायत करें दुआ हिमायत करना पैसा अच्छा पूरा पैनल दी या पूरा पैनल क्या इथा बम मोड़ लगदे के लोग केंदे नाल ज्यादातर जावल तुसा जेदी हिमायत करने वे क्या ओ इथा विन करे सन जी इंशाल्लाह जरूर करे सन क्योंकि ये पूरा अड्डा बम मोड़ जरा है उन्हें नाल ताउन करना पे ते उन्हें सानल बहुत अच्छा कुछ कीते रोड दीते बम मोड़ को
इतना कर बहुत वड्डे खड्डे हैं, बहुत वड्डा इतना कर सैलाब होंदा, गड्डियां ढह वेंदियां, लेकिन उन्हें बहुत अच्छा काम करवाए रोड का करवा के। अच्छा राणा साहब तो देखी जन लोग आदन के उन्हें तरक्याती काम करवाए रोड करवाए नौजवान कयादत उन्हें दे पैनल दे विच जेड़ा PP 223 च मतलब करार मुश्ताक लांग आंदा पे तो उन्हें दे उते तुसा क्या उम्मीद है वो तो पहली दफा आंदे पे सारे इलाके दे विच अस उन्हें को खुश आमदीद आखदे से, बहुत वेलकम आखदे पे, ताकि उन्हें डाडे सही उन्हें बाबे सही कने उन्हें भाई और अली मुश्ताक सही कने उन्हें दे नाल ताउन करे सो इंशाल्लाह ताला वोट उन्हें को देसो। ये भी जड़ा है ता पूरे मुस्लिम लीग नून दे पैनल नाल भरपूर हिमायत का ऐलान कर था। अडे बामोड़ मौजूद ही से हल्का PP 223 और ई हल्के को असां देखूं ता इतना बड़ी ही गहमी है और सियासी गढ़ समझा वेंदा है, जिहदे विच मोहतरमा शादियाबाद खाकी साहिबा, राणा मोहम्मद तलाल नून और राणा तुफैल नून, इन विच मेहदी अब्बास खान साहब और नौजवान इथा लांग कौम दा एक बाल भी है मतलब करार मुश्ताक लांग, तो तुसा के को देखना चाहते वे फिर ई हल्के च? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MNA इंशाअल्लाह कासिम खान लंगा साहब हुसैन और MPA साडे हल्का दे मोहतरमा शादी अब्बास खाकी साहब हुसैन। अल्लाह असा अपने हल्के दे आवाम तो अपील करे सूं कि अपना इन्हां को MNA दा वोट ही दे सन ते अपना MPA दा वोट ही दे सन, साडा इंतखाबी निशान प्याला है। अच्छा तुसा ई फेरी आज़ाद पैनल ते उम्मीद लाई वधे वे ई फेरी? जी बिल्कुल आज़ाद पैनल ते हैं, अपना नून लीग की टिकट साडे उम्मीदवार खुद नहीं की। तुसा हुण आधे वे कि ये जेड़े जिन्हें नाल तुसा खड़े वे आज़ाद पैनल नाल कि तुहाकू इन्हां दे उत्ते फुल इतमाद है अगर ये मुंतखब थी वेरन ता इलाके जा महरूम या मसाइल ये हल करे? जी बिल्कुल इंशाअल्लाह। पहले भी कासिम खान लंगा साहब एक ऐसा लीडर है जिन्हें 2 करोड़ रुपए का काम करवाए, 2 अरब रुपए का काम कराया साढ़े हल्के का, लेकिन वो बंदे ने अपना कमीशन नहीं किया, उनका कमीशन कमो पेश 18 तो 20 करोड़ बढ़ता ही अगर वो गिने आता हूँ। इन्हें दे ख्यालात हन के आज़ाद पैनल जड़ा है कासिम अब्बास खान लगा भाई उन्होंने तरक्याती काम करन पहली दफ़ा जड़े वेले MPA मुंतखब थे हुण ओ NA 153 दे उत्ते MNA दे उम्मीदवार हैं और इन्हें दा आखना है कि इंशाअल्लाह उवें जिवें उन्हें इलाके जा महरूम को हल किते और असां हुण उम्मीद करेंदे से कि वो मुंतखब थी ते जड़ा है वल भी इवें इलाके को देख सका। PP 223 दे अंदर मुख्तलिफ कैंडिडेट ने था, शाजिया अब्बास खाकी साहब है, राणा तुफैल नून है, राणा तलाल है, मेहदी अब्बास लंगा साहब है और इथा एक ई हल्के दे अंदर एक नौजवान क़यादत भी आंदी पई है पहली मरतबा मलिक नाज़िक करीम लांग अल मारूफ मलिक करार मुश्ताक लांग। तो तुसां ई फिर केंदे उत्ते इतमाद करेंदे वे और केंदे नाल खड़े वे? मलिक करार लांग साहब नाल। अच्छा क्या वजह ओ एक नवी एक क़यादत है और इलाके च पासमान दे केड़ी वजह तो खड़े वे तुसां? नौजवान क़यादत है वल मकामी लीडर है, बस सियासी घराना है, इंशाअल्लाह सारे इलाके दी बेहतरी करे। अच्छा तुसा तुहाकू फुल इतमाद है हुंदे उत्ते कि ओ? फुल इतमाद है। अच्छा सारे नाल बे दोस्त भी मौजूद हैं और असां उन्हें कने पुछदे से कि तुसा के को ई फिर देखना चाहते थे? असां मलिक करार को से। क्या वजह? बस वो वजह ही है शरीफ बाल है, नौजवान है, ये में जाते पे। अच्छा इन्हां दा भी इहो आखना है कि नौजवान बाल है, नौजवान लड़का जड़ा है असां उन्हां दे उत्ते इतमाद करेंदे से कि ओ ई इलाके जा महरूम को समझ सन ते तरक्याती काम करे सन। जी।